कलाम का। हम ये कलाम सुनेंगे पास्टर ईमान के वसीला से। बहुत सी तालियों में। खुदा मसीह के बबरकत और जलाली नाम में हम सब की सलामती हो। आए अपनी जगह पर बैठेंगे। ये बता सकते हैं पिछले संडे हमने क्या कलाम सुना जी? कौन सी अदालत? कितने लोग थे जिन्होंने सुना? आखिरी अदालत, जो आखिरी अदालत मसीह ने कर दी है। आज हम उससे एक स्टेप आगे जाएंगे। लेकिन आपने सीखा क्या था खुदा के कलाम में से? जी, कोई एक बात क्या सीखा था खुदा के कलाम में से? कि जिसका नाम किताबे हयात में लिखा हुआ नाम मिला, वो आग और गंधक की झील में डाला गया। कौन सी झील में? हाँ, आग और गंधक की झील में, जहां इंसान सिर्फ जलेगा, मरेगा नहीं। सिर्फ जलेगा, मरेगा नहीं। ये हमने आखिरी अदालत देखी जो मसीह ने करनी है मुकाशवा 20 बाब में, कि हमने तख्त देखा और सफेद तख्त था और उसके ऊपर कोई बैठ गया और वो सारे के सारे मुद्दे उसके सामने हाजिर किए। ये सीखा था। आज हम एक स्टेप आगे चलेंगे, 21वें बाब में जाएंगे। उस दिन हमने 20 बाब सीखा था मुकाशवा का, लेकिन आज मैं चाहता हूँ 21वें बाब में से खुदा के कलाम को सीखें। हवाला पढ़ेंगे मुकाशवा की किताब 21वां बाब और उसकी पहली 7 आयात की तलावत करेंगे। मुकाशवा की किताब 21वां बाब और उसकी पहली 7 आयात। हवाला निकालिएगा मुकद्दस कलाम में मुकाशवा 21 बाब पहली 7 आयात। फिर मैंने एक नए आसमान और नई जमीन को देखा, क्योंकि पहला आसमान और पहली जमीन जाती रही थी और समंदर भी ना रहा। फिर मैंने नए शहर मुकद्दस नए यरूशलेम को आसमान पर से खुदा के पास से उतरते देखा, और वो उस दुल्हन की मानद आरास्ता था जिसने अपने शौहर के लिए सिंगार किया हो। फिर मैंने तख्त में से किसी को बुलंद आवाज से ये कहते सुना कि देख, खुदा का खैमा आदमियों के दरमियान है और वो उनके साथ सुकूनत करेगा और वो उसके लोग होंगे और खुदा आप उनके साथ रहेगा और उनका खुदा होगा और वो उनकी आंखों के सब आंसू पोंछ देगा। इसके बाद ना मौत रहेगी और ना मातम रहेगा, ना आहो नाला, ना दर्द, पहली चीजें जाती रही। 5वीं आयत में लिखा है, और जो तख्त पर बैठा हुआ था उसने कहा, देख, मैं सब चीजों को नया बना देता हूं। फिर उसने कहा, लिख ले, क्योंकि ये बातें सच और बरहक हैं। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गई। मैं अल्फा और ओमेगा, यानी इब्तिदा और इंतहा हूँ। मैं प्यासे को आबे हयात के चश्मे से मुफ्त पिलाऊंगा। जो गालिब आए वही इन चीज़ों का वारिस होगा और मैं उसका खुदा हूँगा और वो मेरा बेटा होगा। खुदा के पाक नाम के बड़े सुने और समझे जाने पर खुदा की बरकत हो। सब कहेंगे आमीन आमीन आमीन। पिछले संडे मुझे बड़े कमेंट्स आए, कहते हैं जी तुसी डराने वाला मैसेज सुनाया सी। कलीसिया हमेशा तस्वीर का एक रूप ना देखे, दूसरा भी देखना चाहिए। कलीसिया सिर्फ लफ्ज़ है मौजज़ा, कलीसिया लफ्ज़ है बरकत, कलीसिया लफ्ज़ है शिफा, बस तस्वीर का दूसरा को कौन देखेगा? कलीसिया ही देखेगी। कलीसिया को खाली बरकत के लिए नहीं बुलाया गया, दुख सहने के लिए भी बुलाया गया। और ऐसे भी लोग हैं जो आग और गंदगी की झील में भी डाले जाएंगे, तीर
सीधे आते हुए भी डाले जाएंगे। आज हम खुदा के कलाम को सीखने लगे। मुकाशवा की किताब 20वीं बात को जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है झूठा नबी अबलीस शैतान आग और गंधक की झील में डाला गया, यानी मौत भी डाली गई, आग में अरवा भी डाला गया, और अबलीस झूठा नबी उसकी तासीरें और वो लोग जो खुदा के कलाम पर ईमान नहीं रखते सारे के सारे आग और गंधक की झील में डाले गए। ये हमने पिछले मैसेज में सीखा था मुकाशवा की किताब 20वीं बात। लेकिन आज हम एक स्टेप ऊपर जाएंगे। मुकाशवा की किताब 21 और 22 बात बड़ी खूबसूरत तस्वीर है, और ये ईमानदारों की अबदी रिहाइशगाह की तस्वीर है, जहां ईमानदार जाएंगे आसमान की बादशाही में, यानी नए यरूशलेम के अंदर रहेंगे। ये ईमानदारों के शहर की रिहाइशगाह की पिक्चर है, तस्वीर है। और खुदा का कलाम फरमाता है 20वां बाब बड़ा हौलनाक था कि समंदर ने अपने मुर्दे दे दिए। मुर्दे जहां जहां थे सारे के सारे निकल आए और उसी के तख्ते अदालत के सामने खड़े थे। लेकिन जैसे ही 21वां बाब शुरू होता है कलाम फरमाता है मैं चीजों को नया बना देता हूं। हालेलुया हालेलुया। हम थोड़ी सी तसल्ली आई होगी, मैं चीजों को नया बना देता हूं, खुदा फरमाता है। लेकिन 20 बाब उतना ही डेंजरस और खतरनाक गैर ईमानदारों के लिए, जिनके नाम बर्रे की किताब में नहीं लिखे गए, उनके लिए खतरनाक है। लेकिन जिनके लिए लिखे गए हैं उनके लिए उम्मीद है, उनके लिए आग और गंधक की झील नहीं है, उनके लिए नया शहर नया यरूशलेम है, उनकी रिहाइशगाह उनकी पनाहगाह जो अपने खुदा के साथ रहेंगे वहां पर। खुदा का कलाम फरमाता है कि दुनिया और उसकी ख्वाहिशें मिटती जाती हैं, दुनिया और उसकी मिटती जाती है। दुनिया की ख्वाहिश कभी कायम नहीं रह सकती, क्योंकि दुनिया के अंदर जो ख्वाहिश है ये गुनाह को जन्म देती है। कलाम फरमाता है ख्वाहिश क्या करती है, गुनाह को जन्म देती है। जब गुनाह हद से बढ़ जाता है तो गुनाह मौत पैदा कर देता है। इसलिए कलाम फरमाता है दुनिया की ख्वाहिश मिटती जाती है। दुनिया के अंदर जो ख्वाहिशें हैं ये सारी की सारी बहुत जल्द मिट जाएंगी, और ये वक्त आने वाला है। लेकिन खुदा का कलाम फरमाता है जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो अब तक कायम रहेगा। हालेलुया। जो खुदा की मर्जी पर चलता है वो क्या रहेगा, वो अब तक कायम रहेगा। वो नए यरूशलेम की कलीसिया का हिस्सा बनेगा, ईमानदारों का हिस्सा बन जाएगा, जो आखिर तक कायम रहेगा। एक खूबसूरत तरीन शहर जिसका बयान लफ्जों में नहीं हो सकता। अदालत के बाद जो आखिरी अदालत होगी उसके बाद खुदा चीजों को नया बनाएगा और ईमानदार उसमें दाखिल हो जाएंगे। इसलिए आज गौर करो, 5वीं आयत पर हम गौर करेंगे। मुकाशवा की किताब टोटल 7 आयत हमने पढ़ी, लेकिन जो 5वीं आयत है ये मैसेज की मरकजी आयत है। इसमें से इस बात पर मैं जोर देना चाहता हूं वो ये है, देख मैं चीजों को नया बना लेता हूं। यही हमारा टॉपिक, नया आसमान और नई जमीन। खुदा कादिर मुतलक अपनी कुदरत के वसीला से चीजों को नया बना देता है, और ये कुदरत ये जलाल सिर्फ उसी में पाया जाता है कि वो अपनी कुदरत से चीजों को नया बना देता है। यूहन्ना रसूल को खुदा ने ये दिखाया कि देख मैंने चीजों को नया बनाया है, और इसको देखकर लिख। इसको हुक्म दिया गया कि तू इन बातों को लिख दे, क्योंकि ये बात है, ये सच्ची बातें हैं। क्योंकि मैंने नए आसमान को और नई जमीन को बनाया है, पुरानी चीजें जाती रही। ये सिर्फ और सिर्फ खुदा कर सकता है, और खुदा का कलाम हमें ये बताता है कि बड़ी तसल्ली पाई जाती है। और इस वक्त की तरफ हम बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं, बहुत जल्द ये वक्त आने वाला है। बड़ी तेज रफ्तारी से हम बड़ी जल्दी टाइम गुजर रहा है। कितनी जल्दी टाइम गुजर रहा है पता है आपको? बहुत फास्ट है।
آخرت کی طرف ہم جا رہے ہیں. ہم انٹر ہو چکے ہیں اینڈ ٹائم میں, لاسٹ ٹائم میں. بہت جلد عدالت ہونے والی ہے. خداوند کرے گا عدالت. لیکن اس سے پہلے ہم نے عدالت کے بارے میں سیکھا. آج ہم نئے آسمان اور نئی زمین کی بابت بات کریں گے. ہاللیلویا. ذرا زور سے کہیں گے ہاللیلویا. ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں گے ہاللیلویا. اس لیے میرے عزیزوں بہت جلدی یا تیزی سے ہم ان حالات کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور کلام فرماتا ہے جو تخت پر بیٹھا ہے وہ یہ فرماتا ہے میں چیزوں کو نیا بنا دیتا ہوں. پرانی چیزیں نہیں رہیں گی. یہ بات سچ اور برحق ہے. حق کا مطلب ٹرو یعنی سچائی ہے. اس بات میں کوئی جھوٹ نہیں کہ میں چیزوں کو نیا بنانے کی قدرت رکھتا ہوں. مکاشفہ کی کتاب 5ویں باب میں لکھا ہے اور جو تخت پر بیٹھا تھا اس نے کہا دیکھ میں سب چیزوں کو نیا بنا دیتا ہوں. لکھ کیونکہ یہ باتیں سچ اور برحق ہیں. یعنی یہ باتیں سچی ہیں, ٹرو ہیں. ان میں کسی قسم کا کوئی جھوٹ فریب نہیں ہے. میں واقعی میں چیزوں کو نیا کریٹ کر دیتا, نیا بنا دیتا ہوں. اور یہ بڑا ضروری ہے کہ ہم ان چیزوں کو دیکھیں. خدا چیزوں کو نیا بناتا, کوالٹی میں نیا بنا دیتا, معیار میں نیا بناتا اور ایسی چیز تخلیق کرتا جو پہلے کبھی استعمال میں نہیں آئی. کوالٹی نہیں, چیزیں نہیں, پرانی نہیں. خدا ان چیزوں کو نیا بناتا ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کریکٹر میں نیا, خوبصورتی میں نیا. ایسے ہی جیسے کوئی گاڑی نئے فیچرز کے ساتھ شو روم سے نکل کے آتی ہے, بالکل ویسے ہی, کیونکہ وہ بالکل نئی ہوتی ہے, ان ٹچ یوز نہیں ہوتی. خدا فرماتا ہے پہلا آسمان اور پہلی زمین اس کے سامنے سے بھاگ گئے, سمندر بھی نہ رہا, اور دیکھ میں نئے آسمان اور نئی زمین کو لاتا ہوں. ہاللیلویا. ہاللیلویا. زور سے کہیں گے ہاللیلویا. آج ڈرنا نہیں, آج تسلی رکھنا. ہاللیلویا. اور خداوند فرماتا ہے اگر آپ کے اندر پرانی چیزیں ہیں اور اس سے ڈرے نا, یہ ساری کی ساری چیزیں لا کر اپنے خداوند کے آگے رکھیں, خداوند ان چیزوں کو نیا بنا دے گا. ہاللیلویا. وہ پرانی چیزوں کو نیا کرنے پر قادر ہے. اگر پرانی چیزیں ساتھ ہیں, اندر ہیں, نکلی نہیں ہیں, ان کو لا کر یسوع کے سامنے رکھ, تیرا یسوع سب کچھ نیا کر سکتا ہے. اس لیے پرانی چیزیں لے کر آپ نئے یروشلم میں نہیں جا سکتے, نئے آسمان کی بادشاہی میں نہیں جا سکتے. جو شہر خدا نے بنایا ہے فردوس ہے, جس کو ہم جنت بھی کہتے ہیں, پرانی چیزیں لے کر آپ اس میں داخل نہیں ہو سکتے. اس میں داخل ہونے کے لیے آپ کو نیا بننا پڑے گا. ہاللیلویا. نیکودیمس سے کہہ دیا خداوند یسوع مسیح نے, جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو آسمان کی بادشاہی کو دیکھ بھی نہیں سکتے. اس لیے میرے عزیزوں جو تخت پر بیٹھا ہے وہ فرماتا ہے میں چیزوں کو کیا کرتا ہوں. ہاں, وہ گناہگاروں کو مقدس بنا دیتا ہے. وہ ناممکنات کا خدا ہے. اگر تو گناہگار ہے, اگر تیری زندگی میں گناہ ہے, تو خداوند یسوع کے آگے آ, اقرار کر, وہ تیری زندگی کو نیا بنائے گا. یہ بائبل کی تعلیم ہے. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ ہم خداوند کی سچی تعلیم پر فوکس کریں. اگر تیری صورت بگڑ گئی ہے, اگر تو گر گیا ہے, تیرے سے اٹھا نہیں جاتا, اپنے خداوند کے پاس ہو, وہ تجھے اٹھائے گا, وہ تجھے نیا کرے گا. اس لیے بہت ضروری ہے, خداوند چیزوں کو میک کرتا ہے, خداوند چیزوں کو بناتا ہے. اس نے انسانوں کو بنایا ہے, اس نے پوری کائنات کو بنایا, آسمان, چرند پرند اور جتنے جنگلی جاندار ہیں, یہ سب کے سب اس کی کاریگری ہے. اس نے بنایا, یہ اس کی تخلیق ہے, اور انسان کو بھی اسی نے بنایا, اسی نے پیدا کیا. انسان کسی بھی قوم, کسی بھی قبیلے کا ہے, کسی بھی رنگ کا ہے, لیکن ہے خدا کی صورت. اشرف المخلوقات,
کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی صورت پر بنایا. اس لیے غور کرو انسان کہاں جا رہا ہے. صورت بگڑی ہے. کیوں بگڑی؟ گناہ کی وجہ سے. خدا نے انسان کو اپنی صورت، اپنی شبیہ، اپنی مانند بنایا، لیکن انسان گر گیا اور انسان کو پہلی بار خوف کا تجربہ ہوا کہ خوف کیا ہوتا ہے. آج ملینز لوگ دنیا کے اندر خوف میں ہیں، ڈر میں زندگی بسر کرتے ہیں. یہ ڈر اور خوف کہاں سے آیا؟ غور کرو، خدا نے ڈر اور خوف میں رہنے کے لیے انسان کو نہیں بنایا تھا. انسان کو آزاد مرضی پر بنایا تھا اور انسان خدا کی بادشاہی میں رہتا. لیکن ایک دن جب اس کی زندگی میں گناہ آیا اور گناہ خوف لے کر آیا. کیا لے کر آیا؟ ہاں، خوف لے کر آیا. اور خدا نے جب آدم کو آواز دی تو کلام فرماتا ہے آدم چھپا اور کہتا ہے میں ڈر گیا تھا. کیوں؟ کیونکہ میں کیا؟ یس، گناہ یہ کرتا ہے. گناہ ڈر اور خوف لے کر آتا ہے اور اصلی حالت سامنے آ جاتی ہے بندے کی. بندہ کون ہے؟ پہلی بار کسی انسان نے اگر خوف کا یا ڈر کا تجربہ کیا تو وہ باغ عدن کے اندر آدم نے کیا، ہوا نے کیا. غور کرو گناہ کہاں لے جاتا ہے. اور خدا نے کہا زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی. کیوں؟ کیونکہ تو نے گناہ کیا. اب یہ تیرے لیے جب تجھے جوتے گا یعنی وائی کرے گا، اور جب تجھے جوتے گا یہ تیرے لیے اونٹ کٹارے اگائے گی. خدا کا کلام فرماتا ہے ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا. زور سے کہیں گے ہاللیلویا. اس لیے غور کرو جب صورت بگڑی، انسان بگڑ گیا، گناہ زندگی میں آ گیا. اچھا توبہ نہیں کی؟ توبہ پہلے آدم بڑا خوش تھا اپنی وائف کے ساتھ، ہوا کے ساتھ، لیکن جیسے ہی گناہ آیا تو الزام کس پر رکھا اس نے؟ ٹھیک، الزام کس پر رکھا؟ ٹھیک. اچھا انہوں نے گناہ مانا نہیں، انہوں نے گناہ کس پر رکھا؟ آدم نے کس پر رکھا؟ ٹھیک. ہوا نے کس پر رکھا؟ ٹھیک. اچھا آج بھی بندے نہیں یہ مانتے، ایک دوسرے سے تارتے تھے. بندے نہیں مانتے، لوگ نہیں مانتے. گناہ ہو جائے مانتے نہیں. کہتے ہیں وہ نے کرایا، اگر یہ نہ کراتا تھے میں آدم نے بھی کیا. ہوا نے خدا سے کہا اگر سانپ مجھے نہ بہکاتا تو میں، اور آدم نے کیا کہا جس عورت کو تو بنا کر لایا ہے مجھے تو اس نے کھلایا. غور کرو خدا کے کلام پر. زمین کیسے خراب ہوئی؟ کیوں نئی زمین نئے آسمان کو بنانے کی ضرورت پڑی؟ اگر آدم گناہ نہ کرتا تو کبھی یسوع مسیح زمین پر نہیں آتا. کیوں؟ کیونکہ انسان کی شبیہ، انسان کی شکل گناہ کی وجہ سے بگڑی. اس لیے خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو بھیجا اس زمین پر، اور اس نے آ کر انسان کی صورت کو تبدیل کیا، نیا کیا. اور کلام فرماتا ہے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہی، دیکھو وہ سب نئی ہو گئی. کس میں نئی چیزیں؟ اگر آدم گناہ نہ کرتا یسوع کبھی زمین پر نہ آتا. آدم نے گناہ کیا، صورت بگڑی، اور پھر یسوع مسیح زمین پر آیا اور اس نے کہا ابن آدم کھوئے ہوئے کو ڈھونڈنے اور نجات دینے کے لیے آیا. ہاللیلویا. کیسے کہتے ہیں؟ زور سے کہیں گے ہاللیلویا. ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں گے ہاللیلویا. غور کرو خدا کے کلام پر. کلام کہتا ہے ابلیس چور ہے. کون ہے؟ ہاں، اس کو لقب دیا گیا ہے یہ چور ہے. یوحنا کی انجیل 10ویں باب کی 10ویں آیت مسیح نے خود کہا چور نہیں آتا مگر چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو. میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں. ہاللیلویا. مسیح نے بتایا کہ میں کیوں آیا. میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں، کیونکہ چور نہیں آتا چرانے، مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو. میں کیوں آیا؟ میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. ایک کثرت کی زندگی دینے آیا. انسان تے بگڑ گیا سی، یہ آج بھی بگڑے ہیں، بگڑ
بگڑ گیا, صورت تبدیل ہو گئی, بگڑ گیا, گناہ میں چلا گیا. لیکن کلام فرماتا ہے ابلیس چور ہے, یہ دشمن ہے, یہ تیرے ایمان کو چراتا ہے. ایمان کو چرا لیتا ہے, ایمان چرا لیتا ہے. ایمان کیا کرتا ہے؟ چراتا ہے. اس لیے اسی نے کہا چور نہیں آتا چرانے, مار ڈالنے اور ہلاک کرنے کو, لیکن میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. چور ہے, اس کی نیچر میں چوری ہے, وہ آپ کے ایمان کو چرائے گا اور آپ کو برباد کرے گا. اس لیے خدا کے کلام پر غور کرو. آج اس نے بہت سارے لوگوں کا, خاص طور پر اس کا اٹیک نوجوان نسل, اور اس نے ایمان کو تو چرایا, ساتھ نوجوانوں کو طرح طرح کے نشوں پہ لگایا. آج نوجوانوں کی سوسائٹی برے گروپ, طرح طرح کے نشے, طرح طرح کی لعنتوں کے اندر نوجوان پھنسے ہوئے ہیں. یہ کون ہے جو تیرے ایمان کو چرا کر لے گیا اور تو گرجے کی طرف نہیں آتا, تو چرچ کی طرف نہیں آتا, تو کہیں اور جاتا ہے, تو کہیں اور کھینچا جاتا ہے؟ یہ کون کرتا ہے؟ یہ چور کرتا ہے جس نے تیرے ایمان کو چرایا ہے. اور یہ ابلیس ہے جس نے آج نوجوان نسل کو ٹارگٹ بنایا ہوا ہے. آج دیکھیں نوجوان کتنے نشے کے اندر ہیں, لت پت ہے نشے, طرح طرح کی خواہشوں, نشوں, اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن میں نوجوان ہیں, اور نوجوانوں کو وہ لے جاتا, دلدل میں دھکیل دیتا ہے, گناہ کرواتا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ نوجوان آگ اور گندک کی جھیل میں جلے, جبکہ یہ ان کا حصہ نہیں. یہ تو ابلیس اور اس کے فرشتوں کے لیے تیار کی گئی. لیکن ابلیس جو چور ہے وہ آتا, ایمان کو چرا کے لے جاتا, اور لوگ غلط فہمی کا شکار. آپ کا ایک غلط سٹیپ, آپ کا ایک غلط سٹیپ آپ کو آگ اور گندک کی جھیل میں ڈالے گا. اس بات کو یاد رکھیے, یہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے. آپ کا ایک غلط سٹیپ آپ کو آگ اور گندک کی جھیل میں لے جائے گا. اور یہ ابلیس کا منصوبہ, اس کا پلان انسانوں کے لیے, اور وہ کھینچتا اور لے جاتا ہے آگ اور گندک کی جھیل میں. اس لیے غور کرو خدا کے کلام پر. مسیح نے فرمایا بھی کہ وہ تباہ کرتا ہے, برباد کرتا ہے. بائبل مقدس اس کے بارے میں کہتی ہے یہ چور تو ہے ہی, لیکن یہ جھوٹا ہے, جھوٹوں کا باپ ہے, اور اس کی مادری زبان ہی جھوٹ بولنا ہے. اور جب یہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنی ہی سی کہتا ہے, کسی کی نہیں سنتا, کسی کی نہیں سنتا. جب جھوٹ بولے گا اس کو سچ بیان کرے گا, اور اس کو ایسے پیش کرے گا جیسے یہ سچ ہے, اور بہت سارے لوگ مان لیتے ہیں اور ہلاکت میں چلے جاتے ہیں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں ایک غلط سٹیپ آپ کو آگ اور گندک کی جھیل میں لے جائے گا. یہ دھوکہ دیتا ہے, یہ جھوٹا ہے اور جھوٹوں کا باپ ہے. اس لیے بڑا غور کرنا چاہیے خدا کے کلام کی تعلیم پر. اس لیے مسیح نے کہا یہ اس کے جھوٹ کا یقین نہ کرو, یہ جھوٹ بولتا ہے, اور لوگ اس کے جھوٹ کا یقین کر جاتے ہیں. جو کرتے ہیں وہ ہلاکت کے فصل بن جاتے ہیں. لیکن مسیح نے کہا میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے. آپ کے پاس آپشن ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا, یو ہیو آپشن, اور وہ جیسس کرائسٹ ہے, یسوع مسیح ناصری ہے. ہاللیلویا. یسوع مسیح خدا کا مکاشفہ ہے. اس نے آ کر زمین پر بتایا کہ خدا کیسا ہے, اور وہ بنی نوع انسان سے کتنی محبت رکھتا ہے. اس نے آ کر انسانوں کو امید دی, وہ انسانوں کے درمیان رہا, مجسم ہو کر آ گیا. وہ اس لیے آیا تاکہ آپ کی پرانی چیزوں کو نکال کے نئی چیزوں میں تبدیل کرے. ہاللیلویا. بہت سارے لوگ ہیں جن کی زندگیاں اس نے آج بھی تبدیل کر دی ہوئی ہیں. ہاللیلویا. لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو دعویٰ تو کرتے ہیں کہ ہم نئے سرے سے پیدا ہوئے ہیں, لیکن داغ کو لائی پھرتے ہیں. داغ دفعہ لگ گیا ہے, اندر کھاتے چل رہے ہیں. لیکن اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ پھر خطرے کے اندر ہیں. آپ آگ اور گندک کی جھیل میں جائیں گے, کیونکہ خدا رلی ملی زندگی نہیں چاہتا.
वो जाता है प्योर ट्रांसपेरेंट लाइफ, रलिया मिलिया काम नहीं, बिल्कुल साफ क्लियर वाज़िया। इसलिए बड़ा जरूरी है। और मसीह ने एक दिन इबादत खाना के अंदर मसीह कैसे चीजों को नया बनाता है ये मैं देख रहा था। और कलाम फरमाता है एक दिन मसीह इबादत खाना में कलाम सुना रहा था। वहां एक औरत थी, 18 बरस से बीमार थी। कितने? 18 साल से। कितने साल से? 18 साल, बड़ा अरसा होता है। और खुदा का कलाम फरमाता है मसीह कलाम सुना रहा था और वो औरत को पीछे जाकर बैठी हुई थी और इतनी कमजोर हो चुकी थी कि उसका कुब निकल आया था। क्या निकल आया था? हाँ, कुबड़ी हो चुकी, बाइबल फरमाती है। किसी तरीके से सीधी नहीं हो सकती थी। लेकिन एक दिन जिंदगी के मालिक से उसकी मुलाकात हुई। कलाम फरमाता है वो पीछे बैठी हुई थी। बाइबल में लिखा है यीशु ने उसे आगे बुलाया। जब ये लफ्ज लिखा है ना आगे बुलाया, तो उसका मतलब है वो पीछे बैठी हुई थी। उसी ने उससे कहा आगे आ। जब इंसान कुबड़ा हो जाता है, गौर करो, वो ठीक तरीके से सीधा नहीं हो सकता। पानी पीना कितना मुश्किल। पानी तो सीधा होकर पिया जाता है ना, ऐसे करके वो पानी पी सकता है? मुश्किल है। मैं तो हैरान हूँ वो प्यारी बहन कपड़े कैसे बदलती हो, क्या उसकी जिंदगी होगी। लेकिन 18 वर्ष से कलाम फरमाता है अबलीस ने उसे बांध रखा था और वो कमजोर हो चुकी थी, सीधी नहीं हो सकती थी। लेकिन एक दिन यीशु से उसकी मुलाकात इबादत खाना के अंदर हुई, चर्च में आई, मसीह से मुलाकात हुई। मसीह ने उसे आगे बुलाया और मसीह ने कहा ऐ बेटी तेरी जान इस बीमारी से छूट गई। मसीह ने हाथ रखा, उसी वक्त सीधी हो गई। ये है चीजों को नया बनाना। जो चीजें अबलीस ने बिगाड़ दी हैं, खराब कर दी हैं, आप क्या कहते हैं कि मेरी जिंदगी को उसने बर्बाद कर दिया, तबाह कर दिया, मैं किसी काम का नहीं रहा, यीशु के पास आओ, यीशु नया बना देगा। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद यीशु ऐसे चीजों को नया बना देता है। उसकी नेचर में है चीजों को नया बनाना, उसकी फितरत के अंदर है, वो चीजों को नया बनाता है, वो चीजों को खूबसूरत बनाता है। ये खुदावंद की नेचर, खुदावंद की आदत कि वो चाहता है चीजें नई बनती जाए, नई तख्लीक होती जाए। क्योंकि गुनाह किसका? मेरा, इंसानों का। लेकिन उठाया किसने? यीशु ने। कलाम में एक जगह पर लिखा उसकी सूरत बिगड़ गई, ये जिसको इतना मारा हो, लेकिन वो मेरे लिए और आपके लिए क्या बना? यस, उसने क्रॉस उठाई, सलीब उठाई और अपनी जान का फिदिया देकर हमें सलीब के वसीला से एक नया मखलूक, एक नया इंसान बनाया है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। गुनाह किसका? मेरा। रखा किसके ऊपर गया? यीशु मसीह नासरी पर। बदकारी किसकी? मेरी। रखी किसके ऊपर गई? यीशु पर। इसलिए बड़ा जरूरी है कि हम देखें कि हम जा कहां रहे हैं। कि हम नए यरूशलेम में जाएंगे, उस नए फिरदौस में जाएंगे जो खुदा ने आसमान पर तैयार किया है, या नहीं जाएंगे? आपकी जिंदगी बता देगी कि इंसान कहां जा रहा है। इसलिए दूसरा कुरिन्थियों 4 बाब 16वीं आयत कलाम में लिखा है इसलिए हम हिम्मत नहीं हारते, हम हिम्मत नहीं हारते, वो कि हमारी ज़ाहिरी इंसानियत ज़ायल होती जाती है, फिर भी हमारी बातनी इंसानियत रोज बरोज नई होती जाती है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। हमारी ज़ाहिरी इंसानियत क्या होती जाती है? ज़ायल होती जाती है। और बंदा कहता है जी मैं कभी बूढ़ा ही नहीं होना। बंदा कहता है बंदा कहता है मैं कभी बूढ़ा ही नहीं होना। लेकिन कलाम कहता है ज़ाहिरी इंसानियत आहिस्ता आहिस्ता बंदा बुढ़ापे में जानता जाएगा, लेकिन अंदर से ये सुनया करता जाएगा। हालेलुया, हालेलुया। ये जेड़े कहते सन ना मैं कभी बूढ़ा नहीं होना, केड़ा केड़ा जेड़ा कहता सी मैं कभी बूढ़ा नहीं होना। एक बंदा जो जवान होए ते किथे समझदा कि मैं भी बूढ़ा होना ना,
یہ تو سوچنا بھی نہیں کہ میں بھی کبھی بڈھا ہونا ہے، نو. لیکن کلام کہتا ہے بڈھا ہو جانا ہے. اس کو آکڑ کے پڑھنے کی لوڑ نہیں، ایک دن آئے گا تو بڈھا ہو جائے گا. کلام فرماتا ہے گو، ہماری ظاہری انسانیت کیا ہوتی جاتی ہے جی، زائل ہوتی جاتی ہے، لیکن خداوند ہمیں روز بروز، ہر روز، ایوری ڈے ہمیں اندر سے کیا کرتا ہے. اچھا یہ کرسچن لائف ہے، یہ کیا ہے کرسچن لائف، یہ مسیح زندگی ہے. کرسچن لائف یا مسیح زندگی کوئی عام زندگی نہیں ہے. اس میں ہر روز، روز بروز اپنے کام کی جگہ پر اور جہاں جہاں آپ جاتے ہیں ان جگہوں پر آپ کن سے ملتے، کن کے ساتھ بیٹھتے، کیا گفتگو کرتے، یہ ساری کی ساری خداوند یسوع دیکھ رہا ہوتا ہے. اور آپ کو پتا ہے یہ ساری کی ساری آپ کے کھاتے میں لکھی جاتی ہے. جو آپ بولتے ہیں، جو آپ کرتے ہیں، یہ ساری کی ساری آپ کے کھاتے میں لکھی جاتی ہے، کیونکہ بائبل میں لکھا ہوا ہے. تیرے ایک ایک کام کا حساب اس نے اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کیا ہے. تیری فائل اس کے پاس موجود ہے، اور جب تو آسمان پر پہنچے گا تیری فائل کھولے گا کہ تو نے کس وقت کیا کیا، کس کس جگہ بیٹھ کر کیا. ہلیلویا، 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 ہلیلویا. کتنے لوگ تتلی کے بارے میں جانتے ہیں، بٹر فلائی. اچھا انسانی زندگی ایسی ہے، پتہ ہے آپ کو انسانی زندگی ایک بٹر فلائی کی طرح ہے، جس کو ہم تتلی بھی کہتے ہیں. آپ کیسے ہیں، آپ سوچیں کہ کیسے ہے کرسچن لائف، کیسے ہے تتلی کی طرح، کیسے ہو سکتی ہے؟ کسی کو آئیڈیا ہے جی کیسے؟ ہاں اچھا اس کی 4 سٹیجز ہوتی ہیں. کتنی؟ 4 سٹیجز. بندہ کہنا میں ایک سٹیج کی روحانی بن جائے ہیں نہیں جاؤں گا، نو. پہلا سٹیج کیا ہے تتلی کا؟ صرف ایگ ہوتا ہے جس کو ہم انڈا کہتے ہیں. ایگ، اونلی ایگ. یہ جنہاں سائنس پڑھی انہوں نے پتا ہے اونلی ایگ. اور یہ ایگ جس بھی پتے پر پڑا ہوتا ہے وہاں پر یہ خوراک لینی شروع کرتا ہے، وہاں پر یہ خوراک لینی شروع کرتا ہے. اچھا یہ بڑھتا بڑھتا ایک کیڑے میں تبدیل ہو جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں کیٹرپلر، یا پھر بچوں کو پتہ لاروا. سائنس میں کس نے سائنس میں پڑھا ہوا ہے؟ لاروا. اچھا یہ لاروے میں وہ انڈا خوراک لے کر لاروے میں تبدیل ہو رہا ہے، اس کو ہم کیٹرپلر یا پھر لاروا کہتے ہیں. اچھا جب وہ خوراک لیتا ہے بڑھتا بڑھتا وہ ایک پیوپا میں تبدیل ہو جاتا ہے. کس میں؟ ایک تیسری سٹیج، پہلی انڈا، دوسری کیٹرپلر یعنی لاروا، اور تیسری کیا؟ زور سے بولو، پیوپا. کوئی پاپا نہ کہہ کے مار. پیوپا. خدا کا کلام فرماتا ہے، ذرا غور کرو تتلی پر. میں اس کو ریلیٹ کرنا چاہتا ہوں کرسچن لائف کے ساتھ. پیوپا کے اندر یہ ایک گرین سا، ہرا سا، عجیب سا کیڑا بن جاتا ہے، اور اس کو دیکھنے سے یہ بڑا عجیب سا لگتا ہے. لیکن شاید کسی کو علم نہیں کہ اس پیوپا کے اندر تتلی کی آنکھیں بن رہی ہیں، اس پیوپا کے اندر تتلی کی ٹانگیں بن رہی ہیں، اس پیوپا کے اندر تتلی کے پر بن رہے ہیں، اس پیوپا کے اندر تتلی کے پروں کو رنگ دیا جا رہا ہے، کلر دیے جا رہے ہیں. اور ایک وقت آتا ہے وہ پیوپا پھٹتا ہے اور خوبصورت تتلی باہر آتی ہے. وہ پیوپا پھٹ جاتا ہے. حالے تالیاں نہیں مارنی، تالیاں کے مارے. پیوپا جب پھٹتا ہے تو ایک خوبصورت کلرفل تتلی اندر سے نکلتی ہے، اور وہ پھر دنیا میں اڑتی ہے، اور دنیا اس کی خوبصورتی کو انجوائے کرتی ہے. تتلی بننے سے پہلے اس کی حالت کیا تھی؟ غور کرو. اس سے پہلے کہ تو مسیح میں آتا تیری حالت کیا تھی؟ تو کہاں پر تھا؟ لیکن جب تو مسیح میں آیا، تو نے توبہ کی، کفارے پر ایمان لایا، روح القدس تیری زندگی میں آیا، اور اس نے تجھے تتلی کی طرح خوبصورت اور کلرفل بنا دیا. خداوند چیزوں کو نیا بنا دیتا ہے. ہلیلویا. ہو سکتا ہے تو آج
रूपा बन के घूम रहा हो, लेकिन एक वक्त आएगा जब वाकई रूप उस तेरी जिंदगी में काम करेगा और तेरी खूबसूरती निखर कर लोगों के सामने आएगी और लोग बरकत पाएंगे। हालेलुया, हालेलुया। ये क्रिश्चियन लाइफ है, मसीह जिंदगी जिसको खुदा नया बना देता है। हालेलुया। और ऐसे लोग नए यरूशलेम, नए आसमान और नई जमीन के वारिस होंगे। कलाम फरमाता है सोने की सड़कें हैं। क्या है? मुकाश में 22 बार पढ़ो, शिफा बलौर की मानद एक दरिया और शहर की सड़क के ऊपर बहता है शिफा, सोने की सड़कें। कलाम कहता है कोई नापाक चीज उसमें दाखिल नहीं हो सकती। हम पुरानी जिंदगी लेकर कैसे नए यरूशलेम में जा सकते हैं? नहीं जा सकते। आसमान की बादशाही में नहीं जा सकते। गौर करो खुदा के कलाम पर। अगर आप नए यरूशलेम के वारिस होना चाहते हैं तो फिर आपको खुदा को कबूल करना पड़ेगा। हालेलुया, हालेलुया। और कलाम फरमाता है रोज बरोज दुआ करो, ऐ खुदा रोज बरोज मुझे नया बना, मुझे नया बना। ये हमें बातें नोट डाउन करिए, ये पॉइंट नोट डाउन करो। पहली बात, हर रोज दुआ करो, ऐ खुदावंद मुझे रोज बरोज नया बना, मैं ताकि नया बनता जाऊं। दूसरी बात जो खुदा के कलाम में है, अगर हवाला पढ़े रोमियो 12वां बाब पहली 2 आयत, गौर करो किस तरह हमें नया बनना है। पढ़िएगा रोमियो 12वां बाब पहली 2 आयत। बस है भाइयों, बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तिमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकबूल इबादत है। हाँ, यही तुम्हारी क्या है? मकबूल इबादत है। अगली आयत, और इस जहां के हम शक्ल ना बनो, इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नहीं हो जाने से, अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, सूरत बदलते जाओ, सूरत बदलते जाओ। इस जहां के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नहीं हो जाने से क्या करो? अपनी सूरत बदलते जाओ, बदलते जाओ, सूरत तब्दील करते जाओ, ताकि खुदा के नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम। हाँ, तजर्बे से मालूम करो खुदा की मर्जी क्या है। ये तजर्बा कब होगा? जब अकल नहीं हो जाएगी, सूरत तब्दील हो जाएगी। इसलिए कलाम फरमाता है तेरी सूरत तब्दील हो जाए, इस जहां का हम शक्ल ना बन। अगर हम शक्ल बनेंगे तो कहां जाएंगे जी? आग और आग दूसरी जगह तैयार है, आग और गंधक की चीज। लेकिन कलाम फरमाता है अपने बदन ऐसे नजर करो खुदा को, यानी खुदा के काम के लिए नजर करो। हर वक्त अपने बदनों से खुदा का जलाल जाहिर करो। ये बदन जो खुदा ने दिया है, इसे तरह तरह के नशे करके बर्बाद ना कर। कलाम फरमाता है क्या तुम नहीं जानते तुम्हारा बदन रूह कुछ का मक़दस है, खुदा तुम में बसता है और तुम इस बदन को बर्बाद करते हो तरह तरह के नशे करके। और ये बदन बर्बाद होते हैं। हम जब गलत काम करते हैं तो बदनों पर इफेक्ट आता है, असरात हैं और लोग बर्बाद कर रहे हैं। इसलिए बड़ा जरूरी है अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर कर दे, नजराने में पेश करके खुदावंद ये बदन तेरा है, इसे अपने काम के लिए इस्तेमाल कर। ये बड़ा जरूरी है। हालेलुया। और तीसरी बात, माजी की पुरानी चीजें अपने अंदर से निकालो। कौन सी चीजें? हाँ, एक कड़ियां पहन गया, एक शामिल है कि तुसी कभी भी आसमान की बादशाही के वारिस नहीं हो सकते। पुरानी चीजें निकालनी पड़ेगी। यस, और अगर नहीं निकालेंगे तो क्या होगा? ठीक, अगर चीजें अंदर से नहीं निकलेंगी क्या होगा? मोबाइल फोन कौन कौन इस्तेमाल करता है? कंप्यूटर कौन कौन इस्तेमाल करता है? हाँ, आपने कभी देखा मोबाइल आपको वार्निंग देता है तेरी एमबी फील हो गई है,
डेटा डेटा तेरे हैं बिस, हाँ बिल है, तेरे पास स्पेस नहीं है, चीजें डिलीट कर, फाइल डिलीट कर ताकि स्पेस बने, नई चीजें आए, पुरानी निकाल, डिलीट कर डेटा। आज डेटा डिलीट नहीं होता तो नया डेटा कहां से आएगा? तेरी मेमोरी फुल है, नई चीजें कहां से आएंगी? पहले पुरानी फाइलें डिलीट कर। फाइलें जब तक डिलीट नहीं करेंगे नई चीजें अंदर नहीं आएंगी, क्योंकि स्पेस नहीं है। और मोबाइल आपको वार्निंग देता, सिस्टम वार्निंग देता, नो स्पेस अवेलेबल। ऐसे ही खुदा का कलाम भी कहता है, मैं तेरे अंदर अपनी जगह नहीं पाता, पुरानी चीजें डिलीट कर, निकाल, ताकि मैं तुझे नया बनाऊं। आज हम पुरानी चीजें लेकर फिरते रहते हैं और ये चीजें अंदर हैं, जब तक निकालेंगे नहीं, स्पेस बनेगी नहीं, नई चीज कभी भी इंस्टॉल्ड नहीं होगी, अंदर नहीं आएगी। आप कुछ चीज डाउनलोड करें, वो बोलेगा नो स्पेस। स्पेस दो खुदा के कलाम को जिंदगी में, ताकि वो नया करे। डिलीट करो, पुरानी चीजें निकालो अंदर से। दो शख्सों को टास्क दिया गया, उन्हें कहा जी आप अगर फलां जगह जल्दी पहुंचेंगे तो आपको इनाम दिया जाएगा। गाल बढ़ेगा और ना सुनिए, आप फलां जगह पहुंचेंगे तो आपको इनाम दिया जाएगा। अच्छा किया क्या? दोनों आदमियों को एक स्नूकर टाइप चीज बनाई, जिसके आगे भी जेब थी और उसके पीछे भी जेब थी। अच्छा, उनसे ये कहा गया कि जब आप उस तरफ भागेंगे तो जो चीज आपको रास्ते में मिले आपने उठानी है, आपने उठानी है और वो चीज लेके आनी है, वो चीज लेके आनी है। दो शख्स थे। अच्छा, उस रास्ते में अच्छी चीजें भी थी, बुरी चीजें भी थी। एक शख्स ने क्या किया? बुरी बुरी चीजें आगे डालता रहा और अच्छी चीजें पीछे डालता रहा। लेकिन उसमें एक शख्स था, वो अच्छी चीजें आगे डालता रहा और बुरी चीजें पीछे डालता रहा। गौर करें बात पर, जिसने आगे डाली ना बुरी चीजें, कुछ देर चलने के बाद वजन इतना हो गया, बदबू इतनी थी, वो चल नहीं सका, वो बैठ गया। लेकिन जिसने बुरी चीजें पीछे डाली और अच्छी आगे डाली, वो अपनी मंजिल पर पहुंचा और उसने इनाम को हासिल किया। क्यों? आज हमारे साथ भी यही चैलेंज है, बुराइयां हैं और तरह तरह की आजमाइशें हैं। उन्हें आगे ना डालो, उन्हें पीछे डालो और अच्छी चीजें आगे रखो। खुदावंद आपको नए यरूशलेम में ले जाना चाहता है। ये खुदा का कलाम, अगर वो बुरी चीजें आगे रखेगा तो कभी आगे नहीं बढ़ सकेगा, बैठ जाएगा, थक जाएगा। डिलीट कर डेटा ताकि स्पेस बने। हालेलुया, हालेलुया, जोर से कहेंगे हालेलुया, हालेलुया। इसलिए डेटा डिलीट करना बड़ा जरूरी है कि हम अपनी मेमोरी खाली करें, पुरानी चीजें निकालें अंदर से। हालेलुया, हालेलुया, बहुत जरूरी है। और फिर खुदा का कलाम हर रोज बिना नागा पढ़ना। अगर आप डेली के 3 बाब पढ़ेंगे, आप पूरे एक साल में 365 दिन में बाइबल खत्म कर देंगे। ज्यादा नहीं, सिर्फ 3 बाब पढ़ने हैं। पैदाइश शुरू करें मुकाशवा तक, और आप डेली के 3 अबवाब पढ़ें, आप एक साल में बाइबल कंप्लीट करेंगे। हर रोज खुदा का कलाम पढ़ो, क्योंकि कलाम हमें नया बनाता है। हालेलुया, पुरानी चीजें निकालता है। इसलिए बड़ा जरूरी है। टाइम हो गया, को 5 मिनट हो ना रहा है, 5 मिनट देने से। खुदा का कलाम फरमाता है, वो जो दाखिल होंगे न्यू यरूशलेम में या आसमान की बादशाही में या फिर दोस्त में, वो बर्रे के खून से धुले होंगे। लेकिन कौन है जो दाखिल नहीं होगा? उसकी भी लिस्ट यहां लगी हुई है। आज पढ़े जरा 8वीं मुकाशवा 21वां बाब 8वीं आयत। तो मैं मुकाशवा के मैसेज मेरा दिल नहीं करता मैसेज बंद करो जी। मगर बुज़दिलों और बेईमानों है, बुज़दिलों और बेईमानों और घिनौने लोगों और खूनियों और हरामकारों और जादूगरों और बुत परस्तों
और सब झूठों का हिस्सा आग और गंधक से जलने वाली झील में होगा। हाँ, सब झूठों का हिस्सा। आपको पता है 8 किस्म की कैटेगरी के लोग हैं। कितनी? 8 किस्म की कैटेगरी के लोग जो यहाँ की इस आयत में बयान किया गया। आयत 1 की 8वीं आयत में 8 किस्म के लोग। पहले बुज़दिल। कौन? हाँ, बुज़दिल। ये वो लोग हैं जिनका ईमान खुदा पर वीक है, कमजोर है। ये बुज़दिल ईमानदार है और उसी के कलाम पर वफादार नहीं रहते, बल्कि दूसरे लोगों से खौफ रखते हैं, दुनिया के साथ समझौता कर जाते हैं। इनको कहते हैं बुज़दिल ईमानदार, वीक ईमानदार, कमजोर ईमानदार। ये पहली किस्म। और दूसरी किस्म बेईमान। ये वो लोग हैं जिन्होंने कभी भी खुदा पर ईमान और भरोसा नहीं रखा, उसकी सच्चाई को रद्द किया। और इनमें वो लोग शामिल हैं जो ईमानदार पहले बने, लेकिन शायद किसी वजह से वो फिर गए ईमान से। ऐसे लोगों को बाइबल कहती है ये बेईमान लोग हैं, इनका ईमान मजबूत नहीं है। और तीसरा, घिनौने लोग। कौन से? हाँ, ये वो लोग हैं जिनका रवैया बर्दाश्त से बाहर है, जिनका बराह रास्त खुदा की मुखालफत करते हैं, कलाम की मुखालफत करते हैं और अपने कामों से खुदा को गुस्सा दिलाते हैं। ऐसे लोग घिनौने लोग हैं, घिनौने काम करते हैं और उनके घिनौने कामों से खुदा को गुस्सा आता, खुदा गज़बनाक होता और खानदानों पर अज़ाब भी नाज़िल कर देता। ये घिनौने काम वाले लोग, ये तीसरी कैटेगरी है। और फिर चौथी कैटेगरी है खूनी। कौन? हाँ, ये वो लोग हैं जो जानबूझकर अपनी मर्जी से अपने ईमान के बगैर जिंदगी बसर, यानी अपने अमल के साथ जो दिल करता है करते हैं, अपनी मर्जी करते हैं, खुदा के कलाम को पीछे और अपनी मर्जी को आगे रखते हैं। ये वो लोग हैं जो खूनी हैं। ये वो खूनी कि आपने किसी का कत्ल कर दिया। अगर आप खुदा के कलाम को नहीं मानते तो भी आप खूनी। अगर आपकी वजह से किसी ने ठोकर खाई तो भी आप खूनी। ये खुदा का कलाम फरमाता है। और फिर 5वीं कैटेगरी के लोग हैं हराम का। ये वो लोग हैं जो जानबूझकर ऐसे रवैयों में मुलव्वस होते हैं जो जिनसी तौर पर नाजायज ताल्लुकात जो लोग कायम कर लेते हैं, इसको कहते हैं हराम का। नाजायज ताल्लुकात को कहा जाता है वाज़ेह तौर पर ये हराम कारी है और ये खुदा को पसंद नहीं है। आप खुदा की वार्निंग को, आपकी खुदा की हदायत को तोड़ते हैं और वो बॉर्डर लाइन क्रॉस कर जाते हैं जो खुदा ने मुकर्रर की है। जो तो बंदा है सरदार दे विच आया है ना, ते बंदा कहता है मैं ही सब कुछ हूं, कोई नहीं। सरदार की अरेंज में आना समझ लिया ना ठीक? जैसे आप वाईफाई के रेंज में आते हैं फौरन आपका मोबाइल सिग्नल पकड़ेगा। जब आप इस रडार की रेंज में आ जाते हैं जो पुलिस ने लगाया हुआ है, तो आप उसके कब्जे में आ जाते हैं। गौर करो, उसकी सरहद से दूर रहो जो उसने लगाई हुई है। उसके रडार के अंदर कभी ना आना, वरना आपको मार गिराएगा और आप गिर जाएंगे। और छठी कैटेगरी जादूगर। कौन? जादूगर। ये वो लोग हैं जो जादूगिरी करते हैं और जादू करवाते भी हैं और करते भी हैं। खुदा का कलाम कहता है करने वाला भी लानती, करवाने वाला भी लानती। ये बाइबल मुकद्दस की तालीम है। ये इब्लीस का हथियार है। ये जो काला इल्म करते हैं ना, ये काला इल्म करने वाले ये देवी देवताओं को क्या चढ़ाते हैं पता है आपको? सीढ़ियां और बकरे का खून। ये काला इल्म खून मांगता है। क्या मांगता है? हाँ, खून, कुर्बानियां मांगता है काला इल्म। और काला इल्म करने वाले जो भी होते हैं, वो जिस भी मजहब के, उनका कोई मजहब नहीं होता। क्यों? क्योंकि वो इंसानों के बरखिलाफ काम करते और इब्लीस के हाथों में होकर इंसानों को खराब करते, बर्बाद करते। उनका कोई मजहब नहीं होता। ये जादूगर है और कलाम इनके बारे में कहता है ऐसा काम करने वाले, ऐसी रसूमात करने वाले ये लानती। और खुदा इनका हिसाब करेगा और आग और गंधक की झील में डालेगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। और 7वीं कैटेगरी के लोग
یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے زندہ خدا کو چھوڑ کر کسی بھی دیوی کسی بھی دیوتا کی پوجا کرنی شروع کر دیں۔ آج ابھی ٹائم نہیں، بہت سارے بت ہیں جو ہمارے پاس ہیں اور ہم کہتے ہیں بت پرست نہیں ہیں، ہم کہتے ہیں بت پرست، لیکن بت ہمارے پاس ہیں۔ اگر میں آپ کو گنوانا شروع کروں تو یہ بہت سارے ہیں، اس لیے میں یہ گنواؤں گا نہیں آپ کو۔ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم نے بت بنایا اور کہتے ہیں یہ دے بغیر میرا گزارا ہی، سمجھے وہ بت ہے وہ، یس۔ اور پھر آخری بات، جھوٹے، یہ وہ لوگ ہیں جو فریب کے ساتھ کام کرتے ہیں اور پھر دعویٰ بھی کرتے ہیں ہم مسیح ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کسی ٹائم کرسچن لوگوں کی لوگ گواہی دیتے تھے کہ کرسچن لوگ قسم نہیں اٹھاتے، کرسچن لوگ جھوٹ سچ بولتے ہیں، لیکن آج بہت ساری جگہوں پر ایسی گواہیاں ملتی ہیں جی کرسچن ہو کے بندہ جھوٹ بولے، اگر وہ جھوٹ بولتا ہے وہ ٹرو کرسچن نہیں ہے، کیونکہ کلام کہتا ہے ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ، جو اس سے زیادہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ بدی ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو فریب نہ دو، خدا ٹھٹھوں میں نہیں اڑایا جاتا، اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم دیکھیں پہلا کرنتھیوں 6:9 سے 10 آیت پوری لسٹ لکھی گئی ہے، کون ہیں جو داخل نہیں ہوں گے، یہ وہاں پر پوری لسٹ ہے، لیکن مکاشفہ 21:27 آیت پڑھیے گا جلدی سے، یہ 21:27۔ اور اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا ہے، ہاں اس میں کوئی ناپاک چیز یا کوئی شخص جو گھنونے کام کرتا ہے، یہ جھوٹی باتیں کرتا ہے، جھوٹی باتیں کرتا ہے، ہاں ہرگز داخل نہ ہوگا، ہرگز داخل نہ ہوگا، ہاں مگر وہی جن کے نام بدا کی کتاب حیات میں لکھے ہوئے ہیں۔ ہاں داخل کون ہوں گے؟ وہی جن کے نام کتاب حیات میں لکھے گئے ہیں، وہی بیٹی، وہی بیٹا، وہی بھائی، وہی بہن اس میں کیا ہوں گے؟ داخل ہوں گے۔ لیکن کوئی گھنونے کام کرنے والا یا جھوٹ کو گھڑنے والا، جھوٹ گھڑا جاتا ہے، جھوٹ ہاں گھڑا جاتا ہے، 2-4 باتیں اور لگا کر جھوٹ گھڑنا پڑتا ہے، لیکن سچ کو گھڑنا، سچ جہاں بولیں گے سچ ہوگا۔ ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا۔ اس لیے کلام کہتا ہے مکاشفہ کی کتاب 22:14 آیت، مبارک ہیں وہ جو اپنے جامے دھوتے ہیں، وہ برہ کے درخت کے پاس آنے کا اختیار پائیں گے۔ ہاللیلویا۔ اگر آج کسی نے توبہ نہیں کی، بپتسمہ نہیں لیا، زندگی مسیح کو نہیں دی، تو اس کے لیے آج وقت ہے اپنا نام ضرور بپتسمے کے لیے لکھوا کر جائیں۔ ہم بپتسمہ اس کو دیں گے تاکہ وہ کہیں آگ اور گندک کی جھیل میں نہ چلا جائے، خدا ان کے اس نئے یروشلم میں، نئے شہر میں، آسمان کی بادشاہی میں، خدا کے فردوس میں اس کا حصہ ہو، اس کا فخرہ ہو، وہ وہاں جائے اور عبدالآباد خدا ان کے ساتھ رہے۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی بات کرتے ہیں۔ اپنے آپ کو بہت کے سر کو اٹھائیں گے۔ ہاللیلویا۔ تھینک یو جیسس۔ خدا ہمارے بزرگ آسمانی باپ، یسوع کے نام سے ہم دل کی اتھا گہرائیوں سے تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں، ان ساری نعمتوں، ساری برکتوں کے لیے، آج کے زندگی بخش کلام کے لیے۔ خدا پاک خدا جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں میں ان کے لیے بھی تیری برکت چاہتا ہوں اور دعا کرتا ہوں ایک ایک زندگی کو چھونا، بلیس کرنا اور بڑی برکت دینا۔ خدا پاک خدا آج کا کلام جو سنایا گیا ہے 100 گنا پھل لائے اور خدا تیرے لوگ برکت پائیں اور تیرے نام کو عزت اور جلال ملے۔ ایک ایک زندگی کو چھو، بلیس کر اور بڑی برکت دے۔ یہ کلام زندگیوں میں بیٹھے جڑ پکڑے اور تیرے نام کو جلال ملے، یسوع کے نام سے آمین۔ خداوند کے زندگی بخش کلام کے لیے زور